हेलो दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। आज के इस वीडियो में हम भूत, प्रेत, आत्मा, चुड़ैलों के बारे में आपको बताएंगे। उनके बारे में आपने कभी न कभी पढ़ा और सुना होगा। उनसे मंसूब एक त्यौहार जो पूरी दुनिया में मनाया जाता है। आप सही सोच रहे हैं, मैं हैलोवीन की बात कर रहा हूँ। हैलोवीन एक ऐसा त्यौहार है जिसमें बच्चे, बूढ़े और बुजुर्ग शरीक होते हैं। इस त्यौहार में लोग अपने घरों को इस तरह सजाते हैं जैसे वो एक भूत बंगले का मंजर पेश करता है। लोग और बच्चे अपने शक्ल को बिगाड़ कर चुड़ैलों और भूत नुमा बना देते हैं। बच्चे घर घर जाके ट्रिक और ट्रीट का खेल खेलते हैं। इस त्यौहार में पम्पकिन यानी कद्दू, जिसमें मोमबत्ती जलाकर रोशन किया जाता है, एक खास अहमियत रखता है। इस त्यौहार को मनाने के क्या असबाब हैं, इस त्यौहार की कब शुरुआत हुई और इनमें मौजूद जो रसूमात होती हैं हकीकत का उनसे कोई वास्ता है या नहीं, इन सब सवालों के जवाब जानने के लिए हमें 2000 साल पीछे जाना होगा। 2000 साल पहले आयरलैंड, यूके और नार्दर्न फ्रांस में एक केल्टिक नामे एक कौम रहती थी। ये कौम एक मेहनती और जंगजू थी। ये कौम हर साल 31 अक्टूबर की रात और 1 नवंबर के सुबह एक त्यौहार मनाती थी। ये त्यौहार हर साल गर्मियों के इख्तिताम और सर्दियों की शुरुआत और फसलों की कटाई के वक्त मनाया जाता था। तो सावन कहा जाता था। इस कौम का ये अकीदा था कि साल के आखिरी यानी 31 अक्टूबर की रात और नए साल की शुरुआत की रात 1 नवंबर को मौजूदा दुनिया और रूहों की दुनिया के दरमियान फासला बहुत ही कम हो जाता है और मुर्दा लोगों की रूहें ज़मीन पर वापस आ जाती हैं और ये रूहें उनके फसलों और उनको नुकसान पहुंचा सकती हैं। उस वक्त सर्दियों की आमद होती थी और सर्दी की वजह से बहुत सारे लोग मर जाते थे। ये समझते थे कि जिस घर में चमगादड़ या उल्लू बैठ जाए उस घर में मौत ज़रूर हो जाएगी और वो उस मौत का ज़िम्मेवार उन रूहों को समझते थे जो उस रात के पहर ज़मीन पर वापस आ जाती थी, जिसकी वजह से लोग बहुत परेशान रहते थे। उस वक्त के मौजूद पादरी उनको अपना मुस्तकबल के बारे में बताकर उनको पुरसकून कर देते थे। उनका मानना था कि उस रात जो रूहें आसमान से वापस आ जाती थी वो उनके फसल और उनको नुकसान पहुंचा सकती हैं। इन सब नुकसानात से बचने के लिए उस वक्त के पादरी एक मुक़द्दस आग जलाते थे और गांव के सारे लोग उस आग के इर्द गिर्द जमा हो जाते थे। उस आग में गाय की कुर्बानी देकर उसकी हड्डियां और फसल उस आग में डालते थे, जिसको बोन फायर कहा जाता था। अक्सर लोग अपने सर पे जानवरों के सर और तन पे जानवरों की खालें पहनते थे। इस लिबास के पहनने का सिर्फ एक ही मकसद था कि जब वो रूहें इनकी तरफ आएं तो वो ये समझें कि वो भी एक रूह हैं और वो उनको कोई नुकसान न पहुंचा सके। उसी के मुताबिक लोग अपने घरों के बाहर कुछ खाने की चीज़ें रख लेते थे। घरों का माहौल भी एक भूतनुमा बंगले का समा पेश करता था। अगर कोई रूह उनके घर की तरफ आए तो वो ये समझ आए कि ये घर भी किसी रूह या भूत का है, जिसकी वजह से वो उनको कोई नुकसान ना पहुंचा सके और घर के बाहर मौजूद खाने की चीज़ों में से कोई चीज़ लेकर वापस चली जाए। यहाँ ये जानने की अशद ज़रूरत है कि जो त्यौहार कुछ इलाकों तक महदूद था वो आज पूरी दुनिया में कैसे फैल गया। इसकी शुरुआत रोमन्स के दौर से हुई, जब रोमन्स ने केल्टस के बेशतर इलाके सन 43 में हासिल कर लिए थे और 400 साल तक रोमन्स ने इन पे हुकूमत की। रोमन्स के 2 त्यौहार जो केल्टस के त्यौहार से मुशाबहत रखते थे वो सब एक हो गए। पोप 4 ने रोम में ईसाइत के शहीदों को खराज तहसीन पेश करने के लिए 13 मई सन 609 को एक दिन मनाने का ऐलान किया।
پر بعد میں پوپ 3 نے اس دن کو آل سینٹ ڈے اور شہداء کا دن کر دیا اور اس دن کو 13 مئی سے منتقل کر کے 1 نومبر کو کر دیا۔ جیسے جیسے عیسائیت بڑھنے لگی ویسے ویسے ان کا زور کیلٹک قبائل میں بڑھنے لگا اور سن 1000 میں چرچ نے 2 نومبر کو آل سینٹ ڈے مخصوص کیا اور چرچ نے اس دن چھٹی کا اعلان کیا۔ آل سینٹ ڈے بھی اسی طرح منایا جاتا تھا جیسے کیلٹک قبائل میں سمہین منایا جاتا تھا، یعنی بڑی آگ، اور صدیوں تک یہ تہوار نیو انگلینڈ کے کچھ علاقوں تک محدود تھا، مگر جب 1900 کے بیچ میں بہت سارے نیو امیگرینٹ امریکہ میں آئے اور ان میں زیادہ نئے آنے والے آئرش لوگ تھے، جس کی وجہ سے یہ ہیلووین آہستہ آہستہ امریکہ میں بھی بڑھنے لگا۔ مگر یہاں ایک بات جو زیر غور طلب ہے کہ یہ تہوار جو کسی وجہ سے ایک مذہبی تہوار ہوتا تھا، مگر اب اس تہوار میں کسی بھی قسم کا مذہبی رنگ نہیں ہے۔ اب اس تہوار کو ایک فیسٹیول کے طور پہ منایا جاتا ہے جس میں بچوں کی گیمز، پارٹیز اور میوزک اور ہلا گلا ہوتا ہے۔ آج کے اس ہیلووین تہوار میں 2 ایونٹ قابل ذکر ہیں، ایک جیک او لینٹرن اور ٹرک اور ٹریٹنگ۔ ہیلووین تہوار میں ایک خاص اہمیت رکھتا ہے۔ اگر آپ ایک کدو جس میں کٹی ہوئی ناک، آنکھیں اور دانت نظر آئیں اور اس کے اندر موم بتی جلا کر روشن کیا گیا ہو تو آپ سمجھ جائیں کہ ہیلووین کی سیزن آ گئی ہے۔ کہتے ہیں کہ اسٹنگی جیک نامی شخص نے ایک شیطان کو بنایا اور شیطان کو کہا کہ میں جب تک تم کو آزاد نہیں کروں گا جب تک مجھے اس درخت سے پھل اتار کے نہیں دیتے۔ جب شیطان اس درخت پر پھل اتارنے گیا تو جیک نے اس درخت کے شاخ پر ایک بڑا کراس بنا ڈالا اور کہا میں تم کو جب تک آزاد نہیں کروں گا جب تک تم مجھے 10 سالوں تک تنگ نہیں کرو گے۔ مگر جیک کچھ عرصے کے بعد خود ہی مر گیا۔ تو جب وہ جنت کی طرف جانے لگا تو خدا نے اس غیر ذمہ دار شخص کو نہیں آنے دیا، اور دوسری طرف شیطان یہ دیکھ کر اپنا وعدہ خلافی نہیں کر رہا تھا۔ جب جیک واپس اندھیرے راستوں پہ بھٹکنے لگا تو شیطان نے جیک کو ایک جلتا ہوا کوئلہ دیا جسے وہ اپنے راستے کو روشن کرے۔ جیک نے اس کوئلے کو ایک شلجم میں ڈال دیا اور اس دن سے وہ ساری دنیا میں گھوم رہا ہے۔ اسی وجہ سے کدو میں ڈروانے شکل بنا کر اس کو روشن کر کے کھڑکیوں اور دروازوں کے قریب رکھ کر یہ عکس کیا جاتا ہے کہ جیک اور اس جیسے روحوں کو بھگایا جائے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ یہ ایکٹیویٹی یعنی ٹرک اور ٹریٹنگ یورپین ٹریڈیشن سے منسلک ہے، جس میں امریکن مختلف قسم کے لباس پہن کر اپنے پڑوسیوں کے دروازے کو ناک کر کے ٹرک اور ٹریٹ کا کہتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو کینڈی دو کیونکہ ہم ان روحوں کی طرف سے آئے ہیں ورنہ آپ کو تنگ کریں گے۔ اکثر اس تہوار میں اب کوئی مذہبی رنگ نہیں رہا، اس میں آج کل ایک دوسرے کو کہانیاں سنانا، پارٹیز کرنا، کھانا پکانا اور مووی دیکھنا ہے جس کا مذہب سے کوئی کنیکشن نہیں ہے۔